अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्यारे बच्चों, ये नवीं जमात के लिए है और हम पढ़ रहे हैं उर्दू। और हमारा आज का जो टॉपिक है वो है दीवान मरहूम की याद में, जो कि हमारे निसाब में शामिल एक खाका है जिसे लिखा है शमीम अहमद शमीम ने। जैसा कि हमने लास्ट क्लास में पढ़ा कि शमीम अहमद शमीम 1934 ईस्वी में जम्मू कश्मीर के एक डिस्ट्रिक्ट शोपियान के एक गाँव नासनूर में पैदा हुए। उन्होंने ये खाका अपने एक दोस्त रहनुमा जिनका नाम अब्दुल कादिर दीवान है, उनकी मौत के बाद उनके याद में लिखा है। और सबसे पहले हम देखेंगे कि खाका किसे कहते हैं। खाके को अंग्रेज़ी में स्केच कहते हैं। खाका निगारी में खाका लिखने वाला किसी शख्सियत के नकूश को इस तरह पेश करता है कि पढ़ने वाले को एक जीती जागती तस्वीर अपनी आँखों के सामने हूबहू दिखाई देती है। यानी जब खाका पढ़ा जाता है तो पढ़ने वाले को ऐसा लगता है कि मैं कुछ पढ़ नहीं रहा हूँ, बल्कि उसे उस शख्स की जो जिसके बारे में वो पढ़ रहा होता है, जिसके बारे में खाका निगार ने लिखा होता है, उससे उसकी सामने तस्वीर जो है बिल्कुल अपनी आंखों के सामने दिखाई देती है। तो ये जो खाका है दीवान मरहूम की याद में, इसे दो हिस्सों में तकसीम किया है शमीम अहमद शमीम ने। पहला जो हिस्सा है उसमें मौत की हकीकत को समझाया है कि मौत जो है यानी इंसान जो है, इंसान दायमी यानी कोई भी चीज़ जो दुनिया में है वो दायमी नहीं है, यानी वो रहने वाली नहीं है। हर चीज़ को फना होना है, हर चीज़ को मौत का मज़ा जो है वो चखना है, यानी दुनिया जो है वो कायम रहने वाली नहीं है। और दूसरे हिस्से में अब्दुल कादिर दीवान के ख़ानदान, उनके आदत और इखलाक का ज़िक्र किया है। तो चलिए हम पहले हिस्से से शुरू करते हैं। मैं मौत से नहीं घबराता, इस बात से डरता हूँ कि मर जाने के बाद मेरे अजीज़ व अकारिब, बीवी, बच्चे और दोस्त अहबाब मुझे इस तरह बुला देंगे जिस तरह मैं अपने मरहूम बाप को, अपने मरहूम भाई और अपने अज़ीज़ तरीन दोस्त अब्दुल कादिर दीवान को रफ्ता रफ्ता भूल गया हूँ। यानी शमीम अहमद शमीम लिखते हैं कि मैं मौत से नहीं घबराता, यानी मैं मरने से नहीं डरता हूँ, बल्कि इस बात का डर है मुझे कि मर जाने के बाद मेरे जो अज़ीज़ हैं, अज़ीज़ व अकारिब हैं, यानी मेरे जो दोस्त हैं, मेरे जो रिश्तेदार हैं, बीवी, बच्चे और दोस्त अहबाब जो हैं, मुझे बिल्कुल उसी तरह से बुला देंगे जिस तरह से मैंने अपने मरहूम बाप को, भाई को या अपने अज़ीज़ तरीन दोस्त अब्दुल कादिर दीवान को रफ्ता रफ्ता बुला दिया है। मैं जो इस वक्त कहीं महफिलों की जान, कहीं अंजुमनों की रौनक, अपनी महदूद सी कायनात का मरकज़, बहुत से दिलों का मसरत, निगाहों की सजावट का बायस हूँ। जब इस दुनिया से उठ जाऊँगा तो कुछ दिनों तक गिरिया मातम और इजहार अफसोस होने के बाद फिर इस तरह बुला दिया जाऊँगा जैसा कभी मेरा वजूद ही न था। यानी ये बता रहे हैं कि मैं इस वक्त जो मेरी जो अहमियत है, मैं कहीं महफिलों की रौनक हूँ, यानी मेरी जो अपनी जो छोटी मोटी कायनात है, मेरी वजह से बहुत सारे दिलों को मसरत पहुँचती है, यानी खुशी पहुँचती है। मैं और यानी मेरी जो ज़िंदगी है मेरे रिश्तेदारों के लिए, मेरे अपने घर वालों के लिए, बीवी बच्चों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। लेकिन जब मैं इस दुनिया से चला जाऊँगा, जब मैं मर जाऊँगा, तो कुछ दिनों तक सब लोग मातम करेंगे, रोएंगे, लेकिन कुछ दिनों के बाद फिर मुझे बुला दिया जाएगा। ऐसे बुला दिया जाएगा कि जैसे मेरा वजूद ही कभी दुनिया में न था। और मेरे बच्चे भी कभी मेरा ज़िक्र उस बेताल्लुकी और सरमहरी से करेंगे कि जिस तरह मैं अपने वालिद या दादा मरहूम का करता हूँ। यानी ये फरमाते हैं कि लोग तो मुझे बुला ही देंगे, लेकिन मुझे गम इस बात का है कि मेरे जो अपने बच्चे हैं वो भी मेरा ज़िक्र इस बेताल्लुकी से करेंगे, यानी ऐसे करेंगे कि जैसे सरद महरी से करेंगे, यानी उनके दिल में जो मेरे लिए मोहब्बत है इस वक्त वो ख़त्म हो गई होगी। वो उस तरह से मेरा ज़िक्र करेंगे जिस तरह से मैं बुले बिसरे कभी अपने वालिद या दादा का ज़िक्र करता हूँ। पहले सोचता था कि ये दुनिया का कारोबार मेरे बगैर कैसे चलेगा और मेरे न होने से ये दुनिया कितनी वैरान और अफसरदा होगी। यानी ये फरमाते कि पहले जब मैं सोचता था कि अगर मैं मर जाऊंगा तो मेरे बाद इस दुनिया में क्या होगा, ये दुनिया का जो कारोबार है ये कैसे चलेगा, ये दुनिया जो है ये वैरान होगी, सब लोग अफसरदा होंगे। लेकिन जब से ये महसूस होने लगा है कि जिस तरह चोटी की मौत से कोई भूचाल
نہیں آتا، اسی طرح میری موت سے کوئی خلا واقع نہیں ہوگا. یعنی یہ کہتے ہیں کہ جب ایک چونٹی مرتی ہے تو کوئی طوفان نہیں آتا، کوئی بونچا، کوئی زلزلہ نہیں آتا ہے. تو اسی طرح سے میرے مرنے کے بعد بھی کوئی جگہ خالی نہیں ہوگی. دنیا اسی رفتار سے چلتے رہے گی اور میرے قریب ترین رشتہ دار اور عزیز ترین دوستوں کے سوا کسی کو میرے غم میں دو آنسو بہانے کی فرصت بھی نہ ہوگی. یعنی جب میں مر جاؤں گا، جب میں اس دنیا سے چلا جاؤں گا، تو سب جو کام ہے دنیا کے چلتے رہیں گے. یعنی کوئی کام نہیں رکے گا سوائے میرے جو اپنے قریبی دوست یا قریبی رشتہ دار جو ہے وہ میری موت پر آنسو بہائیں گے. باقی کسی کو میری موت پر آنسو بہانے کی بھی فرصت نہیں ہوگی. اور یہ لوگ بھی چند دنوں اور ہفتوں کے بعد غم دنیا میں الجھ کر میرا غم بھول جائیں گے. یعنی میرے جو اپنے دوست ہیں رشتہ دار، وہ بھی کچھ دنوں بعد اپنے کاموں میں الجھ جائیں گے اور مجھے اور میرے غم کو بھول جائیں گے. میں نے بھی اپنے عزیزوں اور چہتوں کے ساتھ یہی کیا ہے. کیونکہ میں نے بھی میرے جو چہتے، میرے جو قریبی تھے، وہ جب مر گئے، میں نے بھی ویسا ہی کیا. میں اپنے کاموں میں لگ گیا اور میں ان کو بھول گیا، اور میرے ساتھ بھی یہی ہونے والا ہے. تو مجھے یہ پتہ ہے کہ جیسا میں نے اپنے دوست اقارب کے ساتھ کیا، میرے ساتھ بھی وہی ہوگا. اس تصور سے کانپتا ہوں. یعنی جب میں یہ سوچتا ہوں کہ میں کیسے بلا دیا جاؤں گا مرنے کے بعد، تو اس تصور سے میں کانپنے لگتا ہوں اور اسی لیے موت سے گھبراتا ہوں. یہی وجہ ہے کہ میں موت سے گھبراتا ہوں. لیکن اس کا کیا علاج کہ میرے گھبرانے کے باوجود موت آئے گی، اور افسوس کہ میرے موت کے بعد بھی اس دنیا کی رعنائیاں کم نہیں ہوں گے. لیکن یہ کہتے ہیں کہ میں موت سے گھبراتا ہوں، لیکن میرے گھبرانے سے کچھ نہیں ہوگا کیونکہ اس کا کوئی علاج نہیں ہے. موت تو آنی ہے اور میرے گھبرانے کے باوجود موت آئے گی. افسوس میری موت کے بعد بھی اس دنیا کی رعنائیاں کم نہیں ہوں گے. یعنی کہ میرے مرنے کے بعد انسان سوچتا ہے کہ میں جب مر جاؤں گا تو کوئی میرا جو گھر ہے یا یہ دنیا جو ہے اس میں کوئی خلا ہوگی، یعنی میرے بغیر کوئی جگہ خالی ہوگی. لیکن ایسا نہیں ہوتا ہے. دنیا جو ہے وہ چلتی رہے گا، آفتاب چڑھتا رہے گا، یعنی دن نکلتا رہے گا، راتیں گزرتے رہیں گی. نہ جانے کن حسین ہاتھوں نے رکھی ہے بنا اس کی، یہ دنیا لاکھ بگڑے اس کی رعنائی نہیں جاتی. یعنی یہاں پر یہ خدا کی تعریف کر رہے ہیں کہ نہ جانے کن حسین ہاتھوں نے، پتہ نہیں وہ کون سے حسین ہاتھ ہیں جنہوں نے اس دنیا کو بنایا ہے بنا اس کی. یعنی وہ کون سے خوبصورت، کون سے حسین ہاتھ ہے جنہوں نے اس دنیا کی بنیاد رکھی ہے. یہ دنیا لاکھ بگڑے اس کی رعنائی نہیں جاتی. یعنی چاہے اس دنیا سے کون جائے، پوری دنیا سے 1,00,000 لوگ بھی کیوں نہ جائے، یعنی سب کے سب نہ جائے، یعنی یہ خوبصورت پھول، یہ خوبصورت پہاڑ، یعنی سب اگر ریزہ ریزہ ہو جائیں گے لیکن کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا. یعنی اس دنیا میں کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی خلا نہیں ہوتی ہے، کوئی جگہ خالی نہیں ہوتی ہے. یعنی اس دنیا کی جو خوبصورتی ہے وہ قائم ہی رہتی ہے، چاہے کوئی بھی اس دنیا سے چلا جائے. باقی انشاءاللہ اگلے کلاس میں پڑھیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.